अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, हुकूमत की जानिब से इमरान खान के सामने एक बड़ी पेशकश रखी गई है। इमरान खान को कहा गया है कि आप पाकिस्तान से बाहर चले जाएं और बाहर जाकर अपना इलाज करवाएं। अगर इमरान खान की जानिब से हामी भरी जाती है तो फिर यह हुकूमत एक बयानिया बनाएगी, एक ऐसा बयानिया जिसके बारे में पिछले 3 साल से शिद्दत के साथ इंतजार किया जा रहा है। बयानिया यह बनाया जाएगा कि देखा, इमरान खान भी नवाज शरीफ की तरह बैरून मुल्क जा रहे हैं और वहां पर इमरान खान का इलाज होगा, लिहाजा इमरान खान और नवाज शरीफ में किसी किस्म का कोई फर्क नहीं है। लेकिन मसला यह है कि यहां पर गेम जरा उलट है। जब यह ऑफर, यह पेशकश इमरान खान के सामने रखी गई तो इमरान खान ने आगे से जो जवाब दिया है उस जवाब ने परेशानी मजीद बढ़ा दी है। दूसरी तरफ इमरान खान के साहबजादे कासिम खान, उन्होंने वाज़ेह तौर पर एक पैगाम जारी किया है कि मैं और मेरा भाई हम पाकिस्तान आना चाहते हैं, पाकिस्तान में आकर अपने वालिद इमरान खान के साथ मुलाकात करना चाहते हैं क्योंकि उनकी सेहत ठीक नहीं है, लेकिन इस हुकूमत की जानिब से हमें वीज़ा जारी नहीं किया जा रहा। आज इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत एक अहम तरीन और हंगामी इजलास भी तलब करने के लिए जा रही है। तहरीक इंसाफ की सारी क़यादत आज शाम 5 बजे KP हाउस इस्लामाबाद के अंदर जमा होगी। इमरान खान की रिहाई और उनकी सेहत के हवाले से आज अहम तरीन और बड़े फैसले हो सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान अब सवाल पूछ रहे हैं, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से अली अमीन गंडापुर से पूछे जाते थे। उनसे यह कहा जाता था कि इमरान खान ने आपको वज़ीर आला बनाया है और पाकिस्तान के करोड़ों लोगों ने आप लोगों को इंतखाबी निशान के बगैर वोट देकर असेंबलियों के अंदर पहुंचाया है। सबसे बड़ा काम और सबसे बड़ी जिम्मेदारी आप लोगों की यह है कि आप इमरान खान को जेल से रिहा करवाएं। आप इमरान खान के लिए क्या कर रहे हैं? अब इस सूरत हाल के पेश नज़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को अब यह सोचना होगा कि उन्होंने आगे क्या करना है, किस तरह के मैयर्स उन्होंने लेने हैं, कैसे उन्होंने पुरअमन एहतजाज करना है, हुकूमत के ऊपर प्रेशर बढ़ाना है, इमरान खान से मुलाकातें भी करवानी है, इमरान खान की सेहत के हवाले से फैमिली और डॉक्टर की मुलाकात भी करवानी है और उनकी रिहाई के हवाले से भी जद्दोजहद करनी है। जो लाहौर के अंदर बसंत मनाई जा रही है उस हवाले से एक चैलेंज दिया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से नून लीग की हुकूमत को। अब देखना यह है कि नून लीग की हुकूमत उस चैलेंज को कबूल करती है या नहीं करती। इसके अलावा इंतहाई अहम और बड़ी खबर है, अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात ओमान के अंदर शुरू होने के लिए जा रहे हैं जुमा के रोज से। इस हवाले से सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, मैंने पिछले व्लॉग में आप लोगों से एक गुजारिश की थी कि आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को किस तरीके से एहतजाज करना चाहिए, इनको क्या ऐसा करना चाहिए कि हुकूमत के ऊपर प्रेशर बढ़े और इमरान खान के साथ अडयाला जेल के अंदर मुलाकातें भी ओपन हों, उनकी सेहत के हवाले से उनकी फैमिली और डॉक्टर्स को एक्सेस दी जाए और इमरान खान की रिहाई भी हो। तो आप लोगों ने बहुत बड़ी तादाद के अंदर अपनी राय का इजहार किया, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। 4 तजावीज़ आप लोगों की तरफ से आई हैं। सबसे पहले नंबर पे ज्यादातर लोगों ने यह कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा को बंद कर दिया जाए। दूसरे नंबर पे लोगों ने कहा है कि पूरे मुल्क के अंदर पहिया जाम हड़ताल कर दी जाए, यानी कि जितनी भी बड़ी बड़ी शाहराएं हैं उनको बंद कर दिया जाए। तीसरे नंबर पे कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी MNAs और MPAs हैं ये असेंबलियों से इस्तीफा देकर बाहर निकलें। और चौथे नंबर पे जो बड़ी डेंजरस बात है और लोग ये बात कर रहे हैं, आप लोगों ने ये तजवीज़ दी है कि फिर यह भी करना पड़ सकता है कि खैबर पख्तूनख्वा से जो चीज़ें पूरे पाकिस्तान के अंदर आती हैं उनको बंद कर दिया जाए। ये 4 तजावीज़ आप लोगों ने दी हैं और ये मैंने सारी की सारी आप सब लोगों के सामने रख दी हैं। आप लोगों ने अपनी राय का इजहार किया, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अब ज़रा आगे आ जाए जी। सबसे पहले नंबर पर इमरान खान के बेटे कासिम खान ने जो पैगाम जारी किया वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा कि मैं और मेरा भाई अपने वालिद से मिलने के लिए पाकिस्तान जाने की कोशिश कर रहे हैं। गुज़िश्ता 914 दिनों से उन्हें कैद तन्हाई के अंदर रखा गया है। इस दौरान उनकी सेहत मुसलसल बिगड़ रही है और उन्हें आज़ादाना तबी इमदाद तक रसाई फराहम नहीं की जा रही। उन्होंने कहा कि अब हुकूमत दानिस्ता तौर पर हमारे वीज़ों पर कार्रवाई करने से इनकार कर रही है। किसी कैदी को इलाज से महरूम रखना जुल्म है और उनकी औलाद को उनसे मिलने के हक से महरूम करना इज्तमाई सज़ा के मुतरादफ है। उन्होंने कहा कि मैं इंसानी हकूक़ की आलमी तंजीमों और हुकूमतों से मुतालबा करता हूं कि इससे पहले कि कोई नाकाबिल तलाफी नुकसान हो जाए वो अपनी आवाज़ बुलंद करें और अमली इक़दाम करें। अब ये इमरान खान के बेटे कासिम खान की जानिब से बाकायदा तौर पर एक पैगाम आ चुका है। दूसरी तरफ एक सीनियर सहाफ़ी हैं
फखर रहमान, उन्होंने एक इंतहाई अहम और बड़ा दावा किया है इमरान खान के हवाले से। उन्होंने कहा जी इमरान खान को अडयाला जेल के अंदर एक पेशकश की गई, एक डील या लालच या कुछ भी आप इसको कह लें, वो इमरान खान के सामने रखा गया इमरान खान के इलाज के हवाले से। इमरान खान को कहा गया है कि आप बाहर के मुल्क चले जाएं और वहां पर जाकर अपना इलाज करवाएं। उन्होंने कहा कि बाखबर ज़राए के मुताबिक जो मुझे खबर मिली है, जो मुझे बताया गया है, उन्होंने कहा कि इमरान खान का जवाब आगे से था एब्सोल्युटली नॉट। और जिस शख्सियत ने इमरान खान से मुलाकात की है वो इमरान खान को राज़ी करने में कामयाब नहीं हो सके। तो इमरान खान के लिए अब देखें कितना आसान है। अगर इमरान खान रिहाई चाहते हैं, अगर इमरान खान अडयाला जेल से बाहर आना चाहते हैं, तो इमरान खान के लिए बड़ा आसान है कि इमरान खान कहें ठीक है, मेरी सेहत ठीक नहीं है, मुझे बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी जाए, मैं बाहर के मुल्क जाकर अपना इलाज करवाऊंगा। लेकिन इमरान खान ये सारी की सारी चीज़ें नहीं मान रहे। इसके पीछे वजह क्या है? इसके पीछे वजह यह है कि इमरान खान पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसा किरदार अदा करना चाहते हैं जो आज तक किसी ने नहीं किया। क्योंकि पाकिस्तान की पिछली तारीख उठाकर देखें तो हमें डीलें ही डेली नज़र आती हैं। कभी हमें जद्दा की डील नज़र आती है, कभी हमें लंदन की डील नज़र आती है, कभी हमें दुबई की डील जो है वो नज़र आती है। तो ये डीलें ही डीलें हैं और कुछ भी नहीं है। तो इमरान खान ये फ़र्क डालना चाहते हैं और इमरान खान ये भी चाहते हैं कि जब वो इस दुनिया के अंदर नहीं होंगे, हम सब ने एक न एक दिन इस दुनिया से चले जाना है, तो वो ये चाहते हैं कि जब वो इस दुनिया के अंदर नहीं होंगे तो पाकिस्तान के हवाले से जब उनके किरदार को याद किया जाए तो उस वक्त पाकिस्तान की कौम ये गवाही दे कि इमरान खान पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा लीडर था जिसको कैद तन्हाई के अंदर रखा गया, जिसके ऊपर हर किस्म का जुल्म और सितम किया गया, लेकिन ना वो झुका, ना वो बिका और ना उसने किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ किया। अब आगे आ जाए। पिछले 2-3 दिनों में चंद चीज़ें हुई हैं जिनको देखकर ऐसा लगता है, महसूस होता है, दो चीज़ें, या तो वाकया ही बातचीत का आगाज होने के लिए जा रहा है और या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ट्रैप किया जा रहा है। हुआ क्या है? सबसे पहले नंबर पे सुहेल खान अफरीदी की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है। उसके बाद बाबर सलीम स्वाति की स्पीकर अयाज सादक के साथ मुलाकात हुई है। सुहेल खान अफरीदी ने कैप्टन अब्बास खान शहीद के जनाजे में शिरकत की, वहां पर उनकी कोर कमांडर पेशावर के साथ मुलाकात हुई। फिर अपेक्स कमेटी के अंदर भी एक इजलास हुआ, एक बड़ा इजलास, 3 घंटे तक ये इजलास जारी रहा अपेक्स कमेटी का, वहां पर भी कोर कमांडर ने शिरकत की। उसके अलावा और भी चीज़ें हो रही हैं। अब या तो बर्फ़ जो है वो पिघल रही है और या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ट्रैप किया जा रहा है एहतजाज के हवाले से। देखते हैं कि आने वाले दिनों में इस हवाले से क्या होता है। और एक चीज़ बड़ी क्लियर और बड़ी वाज़ेह है, सुहेल खान अफरीदी को यह बहुत अच्छे तरीके से पता है कि अगर उन्होंने वो काम ना किया जिसके लिए इमरान खान उनको फ्रंट सीट के ऊपर लेकर आए हैं, तो सुहेल खान अफरीदी का अंजाम भी वही होगा जो अली अमीन गंडापुर का हुआ है, उससे मुख्तलिफ नहीं होगा। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, वर्कर हैं, वोटर हैं, सपोर्टर हैं, उनका प्रेशर सुहेल खान अफरीदी के ऊपर बढ़ना शुरू हो चुका है। लेकिन अभी तक सुहेल खान अफरीदी पीछे हटे नहीं है, उन्होंने किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ किया नहीं है। देखते हैं कि आगे इस हवाले से वो कौन से फैसले करते हैं और कैसे करते हैं। आज खैबर पख्तूनख्वा हाउस में इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंतहाई अहम इजलास भी तलब कर रखा है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम MNAs, MPAs, टिकट होल्डर, तंजीमी ओहदेदारान और तमाम विंग्स के सीनियर ओहदेदारान जो है शिरकत करेंगे। इमरान खान को अल शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल करवाने के हवाले से, उनकी सेहत के हवाले से और उनकी रिहाई के हवाले से, उनके ज़ाती मालिज और फैमिली की इमरान खान तक एक्सेस के हवाले से आज अहम तरीन और बड़े फैसले मतवक्के हैं कि ये KP हाउस इस्लामाबाद के अंदर किए जाएंगे। लाहौर के अंदर आपको पता है कि बसंत मनाई जा रही है, बड़ा गहमा गहमी का माहौल है। अब इस पर एक बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है कि लोग जो हैं वो बड़े खुश हैं, लोग सारी की सारी चीज़ें भूल गए हैं, इमरान खान की मकबूलियत तो ख़त्म शुद है। इस पर अहम तरीन गुफ्तगू हुई मंसूर अली खान के शो में, तो वहाँ पर मतीउल्लाह जान ने एक बड़ा चैलेंज दिया है पंजाब हुकूमत को। उन्होंने कहा जी आप ऐसा करें कि 8 फरवरी को हमें लाहौर मीनार पाकिस्तान पर जलसे का NOC दें। उन्होंने कहा कि उसके बाद फिर लग पता जाएगा कि लाहौरी बसंत मनाते हैं या फिर जलसे के अंदर आते हैं। मैंने वैसे कल के व्लॉग के अंदर ये दरख्वास्त की थी कि ऐसा हो सकता है कि बसंत मनाने दी जाए, लोग इंजॉय करें और उसके बाद 8 फरवरी को जब बसंत मनाई जाएगी तो इमरान खान तो ख़त्म शुरू हो चुके होंगे ना, तो इमरान खान की मकबूलियत तो रहेगी नहीं। उसके बाद फिर आप 10 को, 12 को, 14 को, जब भी आपका दिल करे फिर आप तहरीक इंसाफ को चैलेंज करें, इजाज़त ना दें, चैलेंज करें कि तहरीक इंसाफ आए और आकर लाहौर में जलसा करके दिखाए, अपनी अवामी मकबूलियत, अपना अवामी पावर शो करके दिखाए। तो फिर देखते हैं कि तहरीक इंसाफ क्या करती है। इतना दिल गुर्दा तो पंजाब हुकूमत के अंदर होना चाहिए ना, इतना तो ये करके दिखाएं।
دیکھتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. بہرحال میں دوبارہ آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ بسنت کا ماحول ہے, آپ اپنی سیفٹی کے حوالے سے خصوصی اپنا خیال رکھیں. اسپیشلی جو لوگ موٹر بائک کے اوپر سفر کرتے ہیں وہ حفاظتی تار موٹر بائک کے سامنے ضرور لگائیں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے, یاد رکھیے گا. چاہے یہ بسنت ہے, بسنت کے اندر لاکھوں کروڑوں روپے کی شاپنگ ہو رہی ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, انجوائمنٹ بھی ہو رہی ہے. ان سب چیزوں کے باوجود خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایک جان بھی چلی گئی تو وہ ساری دنیا کی دولت دے کر بھی واپس نہیں آ سکتی. لہٰذا اپنا خیال کریں, اپنی جانوں کا خیال کریں, اپنے پیاروں کے لیے اپنا خیال کریں اور حفاظتی تار ضرور لگائیں تاکہ آپ کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہ پہنچے. آگے آ جائیں جی. حامد میر صاحب نے بھی اپنے شو کے اندر اس حوالے سے ایک بڑی اہم گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ دعویٰ بالکل غلط ہے کہ مریم نواز نے طویل عرصے کے بعد بسنت سے پابندی اٹھائی ہے. انہوں نے کہا کہ دسمبر 2018 میں تحریک انصاف کی حکومت نے بھی پنجاب کے اندر بسنت منانے کا اعلان کیا تھا اور اس وقت نون لیگ کی حکومت نے بسنت کی مخالفت کی تھی, اور انہوں نے باقاعدہ طور پر 2018 کا ایک کلپ جو ان کے پروگرام کا تھا وہ چلا دیا جس میں جویل لطیف صاحب جو ہیں وہ مخالفت کر رہے ہیں اور شبلی فراز کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی یہ ہونا چاہیے. اب دیکھیں وقت نے کیسی کایا پلٹی ہے, اب ایک ادھر ہے اور دوسرا ادھر ہے. تحریک انصاف اس کی اس طریقے سے مخالفت تو نہیں کر رہی, لیکن تحریک انصاف یہ ضرور کہہ رہی ہے کہ آپ بسنت منا لیں اور پھر ہمیں جلسہ کرنے کی اجازت بھی دیں. آگے آ جائیں جی. محترمہ مریم نواز صاحبہ نے کل راجن پور کے اندر جو تقریر کی تھی وہاں پر انہوں نے ایک بیان دیا تھا کہ مجھے بتاؤ کیا شعور سے کسی کا پیٹ بھرتا ہے. میں نے کل بھی اس حوالے سے بات کی تھی, کچھ اہم ترین لوگوں نے اس پر بڑی اہم باتیں کی ہیں, وہ میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں, ذرا غور سے سنیے گا. حبیب اکرم پاکستان کے سینئر ترین صحافی ہیں, انہوں نے اس کے اوپر بڑی اہم گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ یہ فکرہ جو بولا گیا کہ شعور بھلا پیٹ بھر سکتا ہے, انہوں نے کہا کہ اس کے معنی کے اوپر آپ غور فرمائیں, کہنے والے کو داد دیتے جائیں. انہوں نے کہا کہ سقراط پاگل تھا, افلاطون پاگل تھا, دوسرے لوگوں کی بات کر لیں, نیلسن منڈیلا وہ پاگل تھا, یا دنیا کے اندر تمام قوموں کے وہ لیڈر جنہوں نے اپنی قوم کو جگایا, کسی نے لکھ کر جگایا شاعری کے ذریعے, کسی نے بول کر جگایا, تو کیا وہ سارے کے سارے لوگ پاگل تھے جنہوں نے اپنی قوموں کو بتایا کہ یہ آپ کے حقوق ہیں, یہ آپ کا حق بنتا ہے, آپ اپنی آواز بلند کریں, آپ پرامن احتجاج کریں, آپ باہر نکلیں اور اپنا حق لیں. کیا وہ سارے کے سارے لوگ پاگل تھے؟ حبیب اکرم نے کہا کہ اگر ترقیاتی کام ہی سب کچھ ہوتے تو ہندوستان میں انگریز کی جانب سے بڑا ترقیاتی کام ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ پھر انگریزوں نے ہندوستان میں جو ترقیاتی کام کیے تھے, جو انہوں نے قبضہ کیا تھا, تو کیا ان کے قبضے کو جائز قرار دینا چاہیے؟ لیکن اگر صرف یہی کہنا ہے کہ جی سڑکیں بنا لی ہیں, پل بنا لی ہیں, ترقیاں کر لی ہیں, تو ترقی تو انگریز کے دور میں بہت ہوئی تھی, تو پھر ہم نے پاکستان حاصل کیوں کیا تھا؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے برصغیر کے مسلمانوں کو شعور کیوں دیا تھا؟ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے اپنی شاعری کے ذریعے نوجوانوں کو کیوں اٹھایا تھا؟ اس کے پیچھے کیا ریزن تھی؟ تھوڑا سا تو ہمیں سوچنا چاہیے نا کہ آخر یہ شعور ہے کس چیز کا نام, یہ شعور ہوتا کیا؟ میں ذرا اس کے تھوڑے سے بڑے لیول کے اوپر بات کروں, مجھے معاف کیجیے گا اگر مجھ سے کسی قسم کی کوئی غلطی, کوتاہی, کمی بیشی ہو جائے. اللہ پاک نے اپنے انبیاء کرام اور اپنے رسولوں کو جو اس زمین کے اوپر بھیجا لوگوں کی رہنمائی کے لیے, وہ کیا تھا؟ وہ بھی تو انہوں نے جس طریقے سے اللہ پاک نے جس نبی کو, جس رسول کو جیسے جیسے حکم دیا, ایک شریعت دی, سیٹ آف رولز دیے کہ یہ جا کر لوگوں کو بتاؤ, یہ لوگوں کو بتاؤ کہ اس طریقے سے زندگی گزارنی ہے. قرآن پاک کے اندر اللہ پاک فرماتے ہیں کہ غور و فکر کیا کرو. تو یہ کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں اس چیز سے کنیکٹڈ ہیں. وہ شعور ہے جو انسانی ذہن کے اندر ہوتا ہے, وہ پولیٹیکل بھی ہو سکتا ہے, وہ معاشرتی بھی ہو سکتا ہے, وہ سماجی بھی ہو سکتا ہے, وہ دینی بھی ہو سکتا ہے. تو شعور جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور بات کی, حبیب اکرم نے, انہوں نے کہا کہ عمران خان نے لوگوں تک اپنے خیالات پہنچائے جن کو وہ شعور کا نام دیتے ہیں. لوگوں نے ان کو قبول کیا اور ووٹ دیا. جنہوں نے شعور نہیں دیا ان کے پاس فارم 47 ہے, کہ جنہوں نے قیمے والے نان دیے, بریانی دی ہے, ان کے پاس شعور نہیں ہے, ان کے پاس فارم 47 ہے. خرم ذیشان پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ صرف پیٹ بھرنے کے لیے تو بس جانور ہی جیتے ہیں, انسان نہیں. یہ بڑی گہری بات انہوں نے کی ہے. دیکھیں تھوڑی دیر کے لیے سوچیں, اگر صرف زندگی یہ ہے کہ انسان پیدا ہو, بچپن میں کھیلے کودے, تھوڑا سا بڑا ہو جائے, کھائے پیے, شادی کرے, بچے پیدا کرے, اور پھر ایک دن مقررہ وقت آ جائے دنیا سے چلا جائے,
اگر یہی زندگی ہے تو تھوڑی دیر کے لیے سوچیں جانوروں کی زندگی بھی یہی ہے. اگر یہی سب کچھ ہے تو پھر انسانوں کی اور جانوروں کی زندگی میں فرق تو کوئی نہیں ہے. انسانوں میں اور جانوروں میں فرق کیا ہے؟ جانوروں کو عقل اور شعور نہیں ہوتا، یہ انسانوں کے اندر ہوتا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. سمینہ پاشا نے اس حوالے سے بات کی. انہوں نے کہا کہ جب آپ پنگھوڑے سے لیڈر بن جائیں تو پھر آپ کے شعور کا یہی عالم ہوتا ہے، پھر ایسی باتیں ہوتی ہیں. مزید انہوں نے کہا کہ اپنے بچوں کو تعلیم حاصل کروائیں اور ان کو شعور دیں. نادر بلوچ انہوں نے اس حوالے سے بڑی اہم گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو کوئی بتائے کہ انسانی تاریخ میں ہر بڑی مادی اور معاشی ترقی کی بنیاد ہمیشہ شعور ہی رہا ہے، کیونکہ شعور محض ایک تصور نہیں بلکہ وہ ذہنی بیداری ہے جو عوام کو اپنے حقوق کے تحفظ، وسائل کی منصفانہ تقسیم اور کرپشن کے خلاف مزاحمت پر آمادہ کرتی ہے. مزید کہا کہ مریم نواز کا یہ کہنا کہ شعور سے پیٹ نہیں بھرتا ایک منطقی مغالطہ ہے، کیونکہ سڑکوں اور پلوں جیسی مادی ترقی اگر شعور کے بغیر ہو تو وہ پھر عوام کو ذہنی غلام بنا کر صرف مخصوص اشرافیہ کو فائدہ پہنچاتی ہے، جبکہ شعور قوم میں اپنے پیٹ بھرنے کے لیے کسی حکمران کی خیرات کی بجائے اپنے چھینے گئے حقوق اور ملکی وسائل پر پہرا دینا سکھاتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ شعور وہ بیج ہے جس سے خودداری اور معاشی خود کفالت کی فصل اگتی ہے. لہٰذا عوام کو صرف روٹی تک محدود رکھنا انہیں سیاسی غلامی میں رکھنے کی کوشش ہے، جبکہ شعور انہیں اس قابل بناتا ہے کہ وہ اپنا رزق وقار کے ساتھ خود حاصل کریں. یہ ساری کی ساری باتیں. احمد وڑائچ نوجوان صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو تعلیم دلائیں، شعور دیں، وہ اپنا پیٹ بھی بھر لیں گے. شعور کے بغیر زندگی قیمے والے نان پر نعرے لگانا کسی طور پر مناسب نہیں ہے. کہ اگر آپ کے پاس شعور نہیں ہے تو پھر زندگی ایسے ہی ہے کہ آپ قیمے والے نان کے اوپر آپ نعرے لگائیں بریانی کے پلیٹوں کے اوپر، اور کچھ بھی نہیں ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو ماضی سے دیتا ہوں. محترم حمزہ شہباز صاحب نے 8 جولائی 2015 کو بچوں سے بات کرتے ہوئے ایک بات کہی تھی کرپشن کے حوالے سے. انہوں نے کہا تھا کہ بچوں کرپشن ہوتی ہے، پیسے کھائے جاتے ہیں، لیکن احتساب عوام کرتے ہیں. اس ریت کو مضبوط ہونے دیں، یہی پاکستان کا مقدر تابناک کرے گا. بالکل ٹھیک بات ہے، احتساب عوام کرتے ہیں اور کرپشن بھی اس ملک کے اندر ہوتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 8 فروری کو جب عوام نے احتساب کیا تو اس کو نہیں مانا گیا، اس کو بالکل ردی کی ٹوکری کے اندر پھینک دیا گیا. آگے آ جائیں جی. نجم سیٹھی نے اس حوالے سے ایک اہم ترین بات کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے پاس تو پھر بھی کچھ نہ کچھ ہے. رورل سندھ کے اندر وہ آج بھی پاپولر ہیں، لیکن یہاں پنجاب کے اندر صورتحال یہ ہے کہ میڈم مریم نواز لگی ہوئی ہیں پروجیکٹس کرنے میں، لیکن عوام کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑ رہا. ان کے پروجیکٹ سے ان کا ووٹ بینک نہیں بڑھ رہا، کسی قسم کا کوئی امپیکٹ کریٹ نہیں ہو رہا. جو ایک صحافی ہیں محسن بیگ صاحب، انہوں نے بھی ایک بات کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ سارے لوگ عمران خان سے خوف زدہ ہیں. انہوں نے کہا کہ میں حیران ہوں کہ ان حکمرانوں سے کہ یہ کیوں خوف زدہ ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی وجہ سے یہ بلدیاتی الیکشن، یعنی کہ ان کی وجہ سے یہ بلدیاتی الیکشن بھی نہیں کروا رہے، صوبے نہیں بنا رہے، پھر کہتے ہیں کہ ہم بڑے پاپولر ہیں. اخباروں میں شاہ سرخیاں دیکھ لیں، بڑکیں دیکھ لیں، سارا کچھ دینے کے باوجود، الیکشن دینے کے باوجود بھی آپ ان کی مقبولیت کو کاؤنٹر نہیں کر پا رہے. کہ سب کچھ دے دیا پلیٹ میں رکھ کے، لیکن پھر بھی آپ عمران خان کی مقبولیت کو کاؤنٹر نہیں کر پا رہے. آگے آ جائیں جی. ایک اہم ترین اور بڑی خبر ہے عالمی دنیا سے. امریکہ اور ایران کے درمیان جو مذاکرات ہیں وہ پہلے ترکی کے اندر ہونے تھے، وہ ختم ہو گئے، کینسل ہو گئے، وہ مذاکرات نہیں ہوئے. اب یہ مذاکرات ہونے کے لیے جا رہے ہیں عمان کے اندر، اور یہ مذاکرات اسپیشلی ایران کی جو جوہری طاقت ہے اس حوالے سے ہیں. دیکھتے ہیں کہ ایران امریکہ کی باتوں کو مانے گا یا نہیں مانے گا. کچھ باتیں ایسی ہیں جو ایران کسی بھی صورت نہیں مانے گا. اپنی سلامتی کے اوپر وہ کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا، اپنے اوپر پابندیاں ہٹوانا چاہتا ہے ایران. اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور چیز آپ کو بتا دوں کہ امریکہ نے پہلے بھی مذاکرات کے اندر حملہ کر دیا تھا. اب بھی مذاکرات ہو رہے ہیں، تیاریاں دونوں طرف سے مکمل ہیں. دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا ہوتا ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد، پاکستان کی عوام پائندہ باد.